प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। कल हमने पढ़ा पीपल एज ए रिसोर्स। आज हम पढ़ेंगे इंडिकेटर्स ऑफ डेवलपमेंट। क्योंकि जो एजुकेशन या हेल्थ लोगों की होती है, यही किसी कंट्री की ये क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन डिटरमाइन कर सकती है। लोग कैसे हेल्दी हैं या एजुकेटेड है, उसी से किसी कंट्री की जो क्वालिटी होती है पॉपुलेशन की, उसका पता चलता है। जो हेल्थ होती है किसी इंसान की, यही हेल्थ ही किसी पर्सन की, किसी इंसान की जो उसका पोटेंशियल होता है या एबिलिटी होती है, वो उस डिटरमाइन करती है। तो उसमें कितनी पोटेंशियल है या एबिलिटी है वो किसी बीमारी को से फाइट करने के लिए। इस हिसाब से जो इम्प्रूवमेंट हो गई हेल्थ स्टेटस में पॉपुलेशन को इस पॉपुलेशन को हेल्थ स्टेटस देने के लिए कंट्री ने इस हेल्थ को प्रायोरिटी पर रखा है। इसमें बहुत सारी स्कीमें लॉन्च की गई है, जिसमें जो एक्सेसिबिलिटी ऑफ हेल्थ केयर, फैमिली वेलफेयर, न्यूट्रिशनल सर्विसेज, और इसमें स्पेशल जो फोकस दिया गया है वो अंडर प्रिविलेजेस सेगमेंट जो है पॉपुलेशन का, उसको दिया गया है। पिछले 5 डिकेड से तकरीबन बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया है इस डेवलपमेंट के लिए। लोगों जो इनको प्राइमरी सेक्टर हो या सेकेंडरी सेक्टर हो या टेरिशरी सेक्टर हो, गवर्नमेंट या कोई भी प्राइवेट सेक्टर है, ज़्यादा जो तवज्जो दी गई है वो इसी पे दी गई कि हेल्थ स्टैंडर्ड लोगों का बढ़ाने के लिए। इसके लिए जो मतलब इन मेजर्स से जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है जो वो इंक्रीज़ हो गई है। इसी तरह जो क्रूड बर्थ रेट है वो ड्रॉप हो गई है। इसी या जो छोटे बच्चों की डेथ हो रही है वो कम हो गई है। गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्कीम्स लॉन्च की है हेल्थ केयर डेवलप करने के लिए। मिसाल के तौर पर फूड एंड लाइवलीहुड सिक्योरिटी है, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी है, वुमेन्स लिटरेसी है, इसी तरह न्यूट्रिशन एंड सैनिटेशन फैसिलिटी ये प्रोवाइड करने के लोगों को, ताकि उनका हेल्थ स्ट्रक्चर जो या हेल्थ सिस्टम को डेवलप करने के, लोगों की हेल्थ बढ़ाने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए। इसके अलावा जो दूसरा है वो एजुकेशन सिस्टम है। चूँकि एजुकेशन ही एक अहम रोल अदा करती है बेटर लाइफ के लिए, अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए बेटर एजुकेशन बहुत ही ज़रूरी है। एजुकेशन ही या कोई स्किल नॉलेज ही इंक्रीज़ कर सकती है, नॉलेज या एफिशिएंसी। इसी तरह ये बढ़ा सकती है कैपेसिटी एक इंसान की। एजुकेशन ही की वजह से क्या होता है, यही एजुकेशन ही कंट्रीब्यूट करती है ग्रोथ ऑफ ए सोसाइटी। इसी तरह ये इन्हेंस करता है कल्चर रिचनेस। इसी तरह ये एफिशिएंसी ऑफ ए गवर्नेंस बढ़ाती है। इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, इस एजुकेशन को यूनिवर्सलाइज करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीमें लॉन्च की है, मुख्तलिफ ऑल लेवल्स पर, प्राइमरी सतह पर भी, सेकेंडरी लेवल पर भी, इसी तरह हायर लेवल पर भी। इसकी इंडिया गवर्नमेंट ने जो इंडिया में जो लिटरेसी रेट है ये इंक्रीज़ हो गई है तक 18% 1951 से टू 74.04% टू 2011। इसी तरह जो लिटरेसी रेट है ये इंसान का एक तो राइट है, दूसरा इसकी ज़रूरत है, नीड है अपनी ड्यूटी अंजाम देने के लिए और अपनी राइट्स प्रॉपरली इंजॉय करने के लिए। लिटरेसी या एजुकेशन ज़रूरी है एक इंसान के लिए। लेकिन इसमें बहुत सारी डिफरेंसेस है, तमाम सेक्शन जो सोसाइटी के हैं पॉपुलेशन के, उसमें भी लेकिन डिफरेंसेस है। अगर हम देखेंगे लिटरेसी जो है मेल्स में वो 50% ज़्यादा है फीमेल्स से। इसी तरह लिटरेसी रेट जो अर्बन एरियाज़ में वो 50% ज़्यादा है रूरल एरियाज से। इसी तरह लिटरेसी रेट जो है कंट्री में आधे डिस्ट्रिक्ट्स में या आधी स्टेट्स में ज़्यादा है। मिसाल के तौर पर केरला में जो लिटरेसी रेट है वो 96% है, जबकि
اگر مدھیہ پردیش کی بات کریں گے ایم پی کی، وہاں بلو 30% ریٹ ہے اس ایجوکیشن کی، ڈسٹرکٹ وائز اگر ہم دیکھیں گے وہ کم ہے. اسی طرح اگرچہ پرائمری اسکولوں کی تعداد بڑھائی گئی ہے ایجوکیشن سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے، لٹریسی ریٹ بڑھانے کے لیے، اس لحاظ سے انڈیا میں تقریباً 5 لاکھ سکولز پرائمری سکولز ہیں، لیکن بدقسمتی سے اتنا زیادہ ایکسپینشن سکولوں میں ہونے کے ساتھ جو کوالٹی آف سکول ہے یا اس میں ہائی ڈراپ آؤٹ ریٹس ہے، ایجوکیشن بھی اچھی نہیں ہے، کوالٹی آف ایجوکیشن بھی نہیں ہے، اور جو بچوں کے سکول جانے کی تعداد ہے وہ بھی کم ہے، آدھے بچے بیچ میں ہی تعلیم چھوڑ دیتے ہیں. اسی طرح 1952 سے لے کر 2010 تک جو ایجوکیشن ایکسپینڈیچر ہے، پرسنٹیج ہے، وہ انکریز ہو گیا ہے. گورنمنٹ ایکسپینڈ جو تعلیم پر ہے وہ انکریز ہو گیا ہے، کہاں 7.92% سے لے کر 11.1% تک، اور جبکہ جو جی ڈی پی انکریز پرسنٹیج ہے انکریز میں وہ صرف 0.64 سے لے کر 3.25 ہے. جو ایلیمنٹری ایجوکیشن ہے، پرائمری سطح ایجوکیشن، اس میں ایجوکیشن ایکسپینڈیچر میں اس کا شیئر زیادہ ہے ہائر ایجوکیشن اور ٹیریشری ایجوکیشن، جیسے انسٹیٹیوشن آف کالج، پولی ٹیکنکس یا یونیورسٹیز میں. اس کی جو پرسنٹیج ہے وہ سب سے زیادہ کم کی، جبکہ پرائمری اسکولوں میں اس پر زیادہ ایکسپینڈیچر ہو رہا ہے، ہائر میں اس میں کم ایکسپینڈیچر ہو رہا ہے. جو اس کو تعلیمی نظام کو بڑھانے کے لیے، کوالٹی آف پاپولیشن بڑھانے کے لیے گورنمنٹ نے بہت ساری اسکیمز لانچ کی ہے ایلیمنٹری ایجوکیشن کے انڈر. اس میں جو سب سے زیادہ اہم مانا جاتا ہے، پرومیننٹ ہے، وہ ہے سروا شکشا ابھیان، جس کو ہم SSA بولتے ہیں. اسی طرح رمسا ہے، مڈ ڈے میل اسکیم ہے. سروا شکشا ابھیان جو ہے یہ آپریشنل ہو گئی، شروع ہو گئی 2001-2011 میں. اس کا مطلب ہے کہ اس اسکیم کے تحت یونیورسل ایکسیس، ریٹینشن اینڈ کوالٹی ان ایلیمنٹری ایجوکیشن ود اسپیشل ایمفیز آن گرلز. زیادہ اس پر دکھایا ایمفیز گرل ایجوکیشن پر دیا گیا ہے، اور وہ بھی ایلیمنٹری لیول پر. سیکنڈری لیول پر جو دوسری اسکیم بنائی گئی ہے وہ 2009 میں، جس کا نام ہے راشٹریہ مدھیامک شکشا ابھیان، یمسا جس کو بولتے ہیں. اس کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے تعلیمی نظام کو بڑھانے کے لیے. اس کا جو مین آبجیکٹو ہے وہ ہے کہ سیکنڈری سطح پر کوالٹی آف ایجوکیشن جو ہے وہ بڑھانا ہے 2007 سے، اینڈ ٹو امپروو اٹس کوالٹی بائی دا ایئر 2070. اسی طرح دوسری اسکیم جو ہے وہ ہے مڈ ڈے میلز اسکیم، جو 15 اگست 1995 کو لانچ کی گئی ہے، کہ جو رول ہے اسکولوں میں بڑھانے کے لیے، اور جو اٹینڈنس کو بڑھانے کے لیے، اور ان کا جو نیوٹریشنل لیول ہے چلڈرن میں وہ بڑھانے کے لیے. اس اسکیم کے تحت گورنمنٹ نے کیا کیا، وہ انہوں نے ایڈ پرووائڈ کیا پرائمری اسکولز کو، تاکہ وہ اسکولوں میں مڈ ڈے میل پریپیئر کرے، تاکہ بچوں میں جو یہ نیوٹریشنل ڈیفیشنسی برابر کرنے کے لیے. اس کے تحت ہر ایک بچے کو دن میں کم سے کم 300 کیلوریز آف انرجی اور 8 سے 12 گرام پروٹین پر ڈے اسکول میں ملنے چاہیے، کم سے کم 200 دنوں میں. اس کے تحت اس کے علاوہ تعلیمی نظام کو سدھارنے کے لیے، بڑھانے کے لیے، ایجوکیشن بڑھانے کے لیے نوودیا ودیالیہ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایک ہے. اسی طرح ووکیشنل اسٹریمز ڈیولپ کیے گئے ہیں تاکہ بہت سارے اسکولز میں. اسی طرح اس میں یہ کیا نالج اور سکل بڑھانے کے لیے بہت سارے اسکول بنائے گئے، تاکہ لوگوں کی جو کوالٹی ہے وہ بڑھانے کے لیے، اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے، تاکہ جو یہ پاپولیشن ہے، جو کوالٹی آف پاپولیشن ہے وہ اس سے بڑھ جائے، اور جو یہ ریسورس ہے، پیپل ایز اے ریسورس، اس کو اچھے سے یوٹیلائز کرنے کے لیے، تاکہ گورنمنٹ کی جو جی ڈی پی ہے وہ اس کو ملک کی جی ڈی پی جو بڑھانے کے لیے ایک اچھی ہیلدی اور کوالٹی ایجوکیٹڈ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے.